आप सब पर सलामती हो। राना सईद दोषी का लिखा हुआ है, कहाँ किसी की हिमायत में मारा जाऊंगा। मैं कम शनास मुरव्वत में मारा जाऊंगा। मैं मारा जाऊंगा पहले किसी फसाने में, फिर उसके बाद हकीकत में मारा जाऊंगा। मेरा ये खून मेरे दुश्मनों के सर होगा। मैं दोस्तों की हिरासत में मारा जाऊंगा। बस एक सुलह की सूरत में जान बख्शी है, वगरना दूसरी सूरत में मारा जाऊंगा। मैं चुप रहा तो मुझे मार देगा मेरा ज़मीर, गवाही दी तो अदालत में मारा जाऊंगा। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की इस वक्त सियासत में वो हुकूमत वक्त जो ये समझती है कि अगर कोई बाहर निकले तो हमारे लिए मुश्किलात हो जाएंगी, तो उस हुकूमत वक्त के लोगों ने क्या मुतालिबात करने शुरू किए। आबिद शेर अली साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर इमरान खान ये समझता है कि उसे सहूलियात नहीं मिली हुई तो फिर उसे अटक किले के अंदर मुंतकिल करना चाहिए, तो अगर सहूलियात अडयाला के अंदर नहीं मिली हुई। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि अगर मामलात को हल करना है तो थोड़ी सी नरमी दिखाना पड़ेगी, बसूरत दीगर हालात ख़राब हो सकते हैं। एक चीज़ का अहद करें कि अगर तो आप चाहते हैं कि हालात नरम हो सकते हैं तो फिर उसकी कोई सूरत पैदा करते हैं, और अगर आप ये चाहते हैं कि इन लोगों को सजाएं ही होनी है जो 9 मई के लोग हैं, तो फिर सूरत हाल मुख्तलिफ। अगर आप ये समझते हैं कि ये 9 मई वाले हैं तो फिर इनके लिए हालात मुख्तलिफ हों। अगर आप ये समझते हैं कि उसका भी फैसला होगा तो फिर हालात मुख्तलिफ होंगे। तो पहले उनकी तरफ कोई भी बॉल फेंकने से पहले खुद तज्जिया किया और खुद उसका फैसला करें कि इनको किस तरफ को भेजना। हुकूमत वक्त ने इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में जब तमाम रिपोर्ट्स को जमा किया गया तो ये अंदाज़ा लगाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त जो बची खुची सांसें हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर दिखाई देती हैं, क्योंकि लोग जो हैं वो उन्हें इतने इकदामात के बाद जो सारी चीज़ें उन्होंने अपनी तवक्कुआत के बरक्स देख ली हैं, अब लोग जो हैं बाहर नहीं निकलेंगे। इसी बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त दे दी गई और उसमें 30 से ज़ायद शराइत रखी गई हैं कि आपकी शर्त ये होगी, इदारों के ख़िलाफ़ नहीं बोला जाएगा, इस वक्त के ऊपर आपको जलसा ख़त्म करना होगा, सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी आपके ऊपर होगी, सरकारी इमलाक को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, साउंड सिस्टम का बेजा इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, आम शहरियों के लिए आमदरफ्त को मुअत्तल नहीं किया जाएगा, आम शहरियों को परेशान नहीं किया जाएगा, अवाम के अंदर मजहबी मुनाफरत नहीं उसको फैलाई जाएगी, बैनुल-अक़वामी ख़ारजा पॉलिसी के ऊपर बात नहीं की जाएगी, अब पाकिस्तान के रवाबित के लिए बात नहीं की जाएगी, पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर बात नहीं की जाएगी। यानी ये शराइत उनकी तरफ से रखी गई और उन्हीं शराइत की बुनियाद के ऊपर जलसे की इजाज़त दी गई है, और जलसे की इजाज़त जो है वो ज़िला इंतज़ामिया ने दी है और इस बुनियाद पर दी है कि इनका पावर शो नहीं हो पाएगा। उन्हें ये भी गुमान है कि मौजूदा केओस के बाद और टर्मोइल के बाद इतनी गर्मी में भी कौन निकलेगा बाहर और कौन आएगा वहाँ पे। ये बात एक हकीकत भी है कि इस मौसम के अंदर अगर आप किसी जलसे का इनकाद करें तो लोगों का बाहर निकलना बहुत मुश्किल है, और बिलखुसूस एक ऐसी जमात के लिए कि जो जमात ज़ेरे अताब भी हो, जिस जमात को कॉर्नर भी किया गया हो, और जिस जमात के बारे में ये भी हो कि अगर उसके जलसे में जाने के लिए आप झंडा भी निकालेंगे तो आप गिरफ़्तार कर लिए जाएंगे। तो उस जमात को अपने कारकुनान को वहाँ पर जमा करने के लिए कितनी मेहनत करना पड़ेगी, तो उसके पीछे के मुहर्रिकात क्या होंगे, तो इसी बुनियाद पे इजाज़त दी गई। लेकिन ये मालूम नहीं कि अगर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला ही ये हुक्म दे दे कि हमने इस्लामाबाद जाना है, तो इस्लामाबाद की वो जगह जो मुख्तस की गई है वो उसके लिए कम पड़ जाए। पंजाब के बारे में क्या कहें, पंजाब का मामला कुछ और तरीके का है। पंजाब वाले ज़रा आप थोड़े से वैसे भी घबराए हुए होंगे कि बाहर निकलेंगे तो पहले जो मुश्किलात बर्दाश्त की हैं और अज़ियतें बर्दाश्त की हैं उसको किस तरीके से देखा जाएगा, तो पंजाब वाला मामला अलग होगा। हालांकि पंजाब के अंदर भी जलसों के लिए लाहौर हाई कोर्ट ने जो है वो जवाब तलब किया है कि किस बुनियाद के ऊपर आपने इनको रोका है और आपने इजाज़त इनको क्यों नहीं दी। अब ये इस्लामाबाद वाले मामले को एक ट्रेंड सेट के तौर पे और बेसिक पॉइंट्स के तौर पे रखा जाएगा कि हमें इजाज़त दी जाए। अच्छा, अब दूसरी बात ये है कि हुकूमत वक्त पंजाब हुकूमत के तवस्सुत से खान साहब के ख़िलाफ़ इक़दामात उठाना चाहती है, और वो इक़दामात के जिसमें पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़ अर्ज़ा सराई की गई। अब एक और बड़ी हैरत अंगेज़ बात यह है कि ट्विटर अकाउंट जो खान साहब का है उसके बारे में
یعنی اس سے جو ایک ٹویٹ ہوئی اور وہ حمود الرحمان کمیشن کے حوالے سے ٹویٹ کی گئی اور اس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ حقائق عوام تک پہنچنے چاہیے، اس ٹویٹ کو لے کے جو ویڈیو اس میں بنائی گئی تھی حمود الرحمان کمیشن کے اوپر، میں نے بھی ایک مفصل ولاگ کیا ہوا ہے، آپ جا کے ویڈیوز کے اندر دیکھ سکتے ہیں، کوئی 26 منٹ سے زائد کا، لیکن اس میں وہ الفاظ میں نے استعمال نہیں کیے، حذف کر دیے، لیکن وہی جملے جو ہیں وہ یعنی گماشتے، کسی کی یادداشتیں، کسی کے رنگ رلیاں، وہ اس کی ساری تفصیل اس کے اندر تھی۔ تو پاکستانی حکومت نے اس کے اوپر یہ کہا کہ یہ پاکستان کے خلاف سازش ہے اور یہ تاریخ کو مسخ کرنے کی بات ہے۔ ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ جو ہے، جو ابھی ایک نیا بنا ہے، تو اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کے اوپر تحقیقات ہوں گی۔ اسی ضمن کے اندر اڈیالہ ٹیم بھی گئی اور اڈیالہ ٹیم جا کے انہوں نے ان سے پوچھ گچھ بھی کی ہے۔ اب اس معاملے کے اوپر بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں اور ان کے وکلاء بھی بات کرتے ہیں کہ خان صاحب تو خود نہیں چلا رہے ٹویٹر اکاؤنٹ، جبکہ بہت سارے صحافی پاکستان کے اندر ایسے ہیں جنہوں نے بات کی کہ دیکھنا چاہیے کہ اڈیالہ جیل کے اندر ٹویٹر پہ رسائی کس نے دی ہوئی ہے۔ خود تو انہوں نے نہیں چلایا ہوگا، وہ جب وزیر اعظم تھے وہ تب بھی خود نہیں چلاتے تھے، ٹیم چلاتی تھی۔ اب اگر چلایا جا رہا ہے تو معلوم تو سبھی کو ہوتا ہے کہ بھائی اگر کوئی چلا رہا ہے تو بہت سارے لوگوں نے ٹیمز رکھی ہوتی ہیں، بہت سارے لوگ خود چلاتے ہیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے کہا جی کہ وہ تو اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو نہیں چلا رہے، تو دیکھیں کون چلا رہا ہے۔ اس میں پھر یہ کہا گیا کہ اگر کوئی اور چلا رہا ہے تو پھر آپ کو رپورٹ کرنا چاہیے کہ کوئی اور چلا رہا ہے۔ لیکن رؤوف حسن صاحب کی ایک بات کے اوپر میں بڑا یعنی حیرت انگیز طور پہ مجھے سوچنے پہ مجبور کر دیا انہوں نے کہا جی کہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ پاکستان سے نہیں چل رہا، وہ باہر سے چل رہا ہے، تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اب یہ معاملہ جو ہے یا تو ڈٹ کے اس معاملے کے اوپر کھڑے ہونا چاہیے، یعنی جس طریقے سے وزیر اعظم نے اپنے کنونشن کے اندر یہ بات کر دی تھی کہ کچھ کالی بھیڑیں ہیں جو کسی کو ضمانت دلوانے کے لیے سازشیں کر رہی ہیں، اور بعد میں ان کے وکلاء اور اٹارنی جنرل جا کے وہاں پہ اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، نہیں جی نہیں، وہ آپ کی بات نہیں کی، وہ ماضی کی بات کی ہے، انہوں نے ماضی کے حوالے دیے ہیں، ماضی کے ججز کے بارے میں بات کی ہے، آپ کے بارے میں بات نہیں کی۔ بھائی کی ہے تو پھر سٹینڈ لینا اس پہ، تو یا نہ کیا کریں۔ تو اگر وہ ٹویٹ اگر پوسٹ ہوا ہے تو اس پہ سٹینڈ لینا چاہیے، سٹینڈ لیں کہ ہمارا موقف یہ ہے۔ یا تو آپ سٹینڈ نہیں لے رہے تو پھر آپ خود کہیں کہ جی ہم اسے رپورٹ کرتے ہیں، ہمارا یہ بیانیہ نہیں ہے۔ یعنی عوامی سطح پہ معاملات کچھ اور ہیں اور قانونی سطح پہ معاملات کچھ اور ہیں۔ عوامی سطح پہ ترجمانی کچھ اور ہے، قانونی سطح پہ دلائل کچھ اور ہیں، عوامی سطح پہ ریمارکس کچھ اور ہیں اور قانونی سطح پہ اپنی بازگشت کچھ اور سنائی دیتی ہے۔ تو یہ جو تفریق پیدا ہو چکی ہے، اس تفریق کو ختم کرنا ہوگا۔ یعنی ہم اپنے بچاؤ کے لیے کہیں پہ کوئی بات کر دیتے ہیں، کہیں پہ کوئی بات کر دیتے ہیں۔ ہمیں اس سے نکلنے کے لیے، اس گرداب سے نکلنے کے لیے ضرورت ہے، اور ضرورت اس امر کی ہے کہ بیٹھ کے بات چیت کی جائے۔ لیکن بیٹھ کے بات چیت ہوگی کس سے؟ اب اس فریق کا جس دن فیصلہ ہو گیا کہ کس سے ہوگی، یعنی میں یہ نہیں کہتا کہ کسی ایک فریق کا ہی ہوگا، کسی بھی فریق کا فیصلہ ہو گیا تو وہ کسی دوسرے فریق کے لیے پریشان کن ہوگا۔ کسی ایک سے بات ہوگی تو دوسرے کے لیے پریشان کن ہر حالت میں ہوگا، لیکن وہ کب تک ہوگا اس کے لیے امکانات فی الحال دکھائی نہیں دے رہے۔ میں نے یہ کہا تھا کہ 14 دن اہم ہیں، 14 دن میں ابھی بھی 10 دن باقی ہیں، لیکن حالات کو اس طرف کو لے کے جانا، وہ کون لے کے جائے گا یہ دیکھنا۔